बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रजा। आप इस राय को रद्द नहीं कर सकते कि पिछले 76 साल से पाकिस्तान पर एक खास तबका काबिज है। इसे आप अशराफिया कहिए, बदमाशिया कहिए, ताकतवर हल्का कहिए या कोई भी दूसरा नाम दे लीजिए, यही नस्ल दर नस्ल आपको हर जगह पर दिखाई देगा। सियासतदानों में आपको यही लोग दिखाई देंगे, हुक्मरानों में आपको यही तबका नुमायां तौर पर सामने फ्रंट पे दिखाई देगा। आपको मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट में इन्हीं के खानदान से ताल्लुक रखने वाले लोग नजर आएंगे। आपको ब्यूरोक्रेसी में भी यही तबका काबिज या फिर अपने पंजे गाड़े हुए दिखाई देगा। पिछले 76 साल से इस रियासत के वसाइल पर हर तरह से यही तबका काबिज है। तमाम तर इस रियासत के वसाइल, तमाम तर सम्राट इस रियासत के इसी अशराफिया की झोली में गिरते हैं। नस्ल दर नस्ल हुकूमत करने वाला तबका, नस्ल दर नस्ल वसाइल को निचोड़ने वाला तबका, नस्ल दर नस्ल कानून को, आइन को मोम की नाक बनाने वाला तबका। तमाम तर सहूलतें इनके लिए, तमाम तर वसाइल इनके लिए, तमाम तर रियासत के सम्राट इनके लिए। आम आदमी अगर है, आम आदमी का इस रियासत में कोई काम है तो सिर्फ और सिर्फ यह है कि इस तबके की खिदमत करे, इस ताकतवर तबके को अपनी गर्दन पर सवार करके इस रियासत की मईशत का, इस रियासत का पहिया चलाए। और पाकिस्तान में आम आदमी का कोई किरदार नहीं है, ना उसके लिए बुनियादी सहूलियात मुयस्सर, ना उसके पास इंसानी हकूक मुयस्सर, ना उसे यह इख्तियार दिया जाता है कि जो उसके दिल में है वो बरसरे आम कह सके। उसके लिए ताजीरें हैं, उसके लिए कानून है, उसके लिए कैद खाने हैं, अकूबत खाने हैं, सजाएं हैं। जब इसी ताकतवर हल्के से ताल्लुक रखने वाला कोई शख्स जुर्म करता है, किसी सड़क किनारे जाते हुए आम शहरी को मसल के रख देता है, कुचल देता है, किसी का कत्ल कर देता है, दहशतगर्दी तक के जुर्म में मुलविस होता है, तो यही कानून, यही आइन उसके लिए सहूलतकारी करता है। ना कानून नाफिज करने वाले इदारे उसका रास्ता रोकते हैं, ना ही इंसाफ देने वाली अदालतें तराजू को बराबर तोलती हैं। यही खानदान है जो इस रियासत का असल चेहरा है। यही रियासत, यही मुल्क, आम आदमी जो इसको सही मानों में चलाने वाला है, जिसके टैक्स के पैसों से यह रियासत चलती है, उसके साथ वही सलूक करता है जो पिछले 76 साल से या फिर तारीख़ इंसानी में हमेशा से गुलामों के साथ होता आया है। अभी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का फरमाना है कि सिंध के साथ सुतेली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है। दरअसल सिंध के साथ सुतेली माँ वाला सलूक नहीं हो रहा। बिलावल भुट्टो जरदारी हुकूमत को, मौजूदा हुकूमत को ये कह सुनाना चाहते हैं कि हमारे लिए इख्तियारात, हमारे लिए वसाइल बढ़ाइए। मैंने अर्ज़ किया कि ये अशराफिया, ये बदमाशिया कभी भी इस रियासत के मुफाद के जाविये से, मुफाद के अदसे से हालात को नहीं देखती, बल्कि इन्हें अजीज होता है तो सिर्फ और सिर्फ अपना मुफाद। सिंध में बिलावल भुट्टो जरदारी की पार्टी सबसे ज्यादा हुकूमत करने वाली जमात है। ना वहां पीने का साफ पानी, ना बुनियादी सहूलतें, ना बुनियादी हकूक, ना सड़कें, ना सेहत की सहूलत, कुछ भी नहीं है। लेकिन जब भी जरा हालात हुकूमत के साथ दबाव बढ़ाने का मामला हो या फिर अपना रेट बढ़ाने का इशू हो, तो पीपल्स पार्टी मरकज पर इल्जाम लगाना शुरू कर देती है। पानी के मसले को बुनियाद बनाकर, वसाइल को बुनियाद बनाकर यह कहा जाता है कि सिंध के साथ सुतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। पंजाब, खास तौर पे पंजाब पे इल्जाम लगाया जाता है कि पंजाब सिंध के वसाइल को लूट रहा है। नफरत भरी जाती है उन लोगों के दिलों में जिनकी महरूमी का असल जिम्मेदार ये तबका है।
پیپلز پارٹی نے سندھ کو کیا دیا؟ آج پیپلز پارٹی، بلاول بھٹو زرداری، ان سے پہلے آصف زرداری، پھر بے نظیر بھٹو، ان لوگوں نے سندھ کے عوام میں پنجاب سے نفرت کے سوا کوئی اور جذبہ نہیں دیا۔ یہی کھیل بلوچستان میں کھیلا گیا۔ بلوچستان کے وسائل پر یہ قابض بدماشیہ، اشرافیہ، یہ جاگیردار، یہ سردار اس کے سارے وسائل لوٹتے رہے اور الزام یہ دیتے رہے کہ اگر عام بلوچ محروم ہے، اگر اس کے بچے سکول سے دور ہیں، اسے ہسپتال نہیں ملتا، اسے سڑکیں نہیں ملتی، اسے بجلی نہیں ملتی، اسے پانی نہیں ملتا، تو اس کی ذمہ داری پنجاب پہ ہے۔ بلوچستان کے وسائل پنجاب لوٹ رہا ہے۔ یہی نفرت تھی جو سال در سال، دہائی در دہائی عام بلوچ کے دل میں یہ اشرافیہ، یہ سردار بھرتے آئے، اور آج وہاں کا بلوچ ریاست پاکستان کے خلاف بھی، تمام بلوچ نہیں، ایک خاص طبقہ جس کو آپ نے کھاد فراہم کی، جس کو جواز فراہم کیا جھوٹ بول بول کے، اور ہماری ریاست ان الزامات کا دفاع نہیں کر پائی، کیونکہ انہوں نے ان کو اپنے ساتھ ملا کر حکومت کو مضبوط کرنا تھا۔ ہماری سیاسی اشرافیہ، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ہماری افسر شاہی سرداروں کے اس پروپیگنڈے کا جواب نہیں دے پائی کہ آپ کا چور، آپ کو لوٹنے والا پنجابی نہیں ہے، پنجاب نے آپ کے وسائل ہڑپ نہیں کیے، وہاں کا وہ سردار ہے جو نسل در نسل حکمران ہے، جس کے اپنے بچے تو یورپ میں پڑھتے ہیں، جس کے اپنے بچے تو دیار غیر میں 7 سمندر پار شاہانہ زندگی گزار رہے ہیں، وہ ذمہ دار ہے۔ اس کے بچوں پر در حقیقت عام بلوچ کے بچوں کے وسائل خرچ ہوئے، لیکن آپ نے عام بلوچ کی محرومی کا ذمہ دار پنجاب کو، مرکز کو کہلوایا، اور اب یہی زہر بلاول بھٹو زرداری ایک بار پھر سندھی عوام کے دل میں بھر رہے ہیں۔ سندھی عوام کو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے پنجاب نے یا مرکز نے سندھ کے ساتھ ظلم کیا ہے، حالانکہ پنجاب کے پانی، پنجاب کے وسائل ان صوبوں میں تقسیم ہوئے ہیں۔ آبادی کے لحاظ سے، آپ ٹیکس کے حوالے سے دیکھ لیجئے، آپ ہر لحاظ سے دیکھ لیجئے، پنجاب کی گندم ہو، پنجاب اگر کسی صوبے سے گیس لیتا ہے، پنجاب اگر کسی صوبے سے قدرتی وسائل لیتا ہے، تو اس کے بدلے میں بہت کچھ دیتا بھی ہے۔ لہٰذا سیاستدانوں کو چاہیے کہ صوبوں میں محبت کا رشتہ پیدا کریں، صوبوں میں ایک ایسا تعلق پیدا کریں، یہ تاثر ختم کریں کہ کوئی صوبہ دوسرے صوبے کے عوام کا استحصال کر رہا ہے۔ اصل چوروں کو پکڑیں، جو نسل در نسل سندھ پہ، بلوچستان پہ، یا پھر کے پی پہ حاکم رہے ہیں، پنجاب پہ حاکم رہے ہیں۔ صوبوں کی عوام کی محرومی کے سب سے بڑے ذمہ دار وہ ہیں۔ لہٰذا اپنی نسلوں کا رستہ صاف کرنے کے لیے، اپنی نسلوں کی معاشی بقا کے لیے، ان کا مستقبل روشن کرنے کے لیے، ان کی حکمرانی کا راہ صاف کرنے کے لیے اس ریاست کی جڑیں نہ کھودیے، اس ریاست کو برباد نہ کیجیے۔ خدا را اس ریاست پر رحم کیجیے، یہ پہلے ہی بہت بحرانوں کا شکار ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، استدعا ہے کہ وہ ان حکمرانوں، اس اشرافیہ سے تعلق رکھنے والے طبقے کے دلوں میں جذبہ رحم دلی کا جذبہ بیدار کرے، تاکہ یہ ریاست جو پچھلے 76 سال سے انہیں پال رہی ہے، یہ ریاست سلامت رہ سکے۔ اس کی بنیادیں انہوں نے کھوکھلی کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، اس کی بنیادیں خدا کا کرم، خدا کی مہربانی کے اب بھی سلامت ہیں، یہ اپنی بنیادوں پہ یہ ریاست کھڑی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اس ریاست کو سلامت رکھے، اس کے لوگوں کو سلامت رکھے، اور یہاں کے نظام کو بہتر بنانے کی توفیق دے۔ اللہ رب العالمین پاکستان پر، پاکستان کے عوام پر اپنی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔